बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल, किस जानवर का झूठा पानी पाक है? जवाब है गाय, बकरी, घोड़ा। सवाल है, किस मस्जिद को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गिरा दिया था? जवाब है मस्जिद जर्रार। सवाल है, किस नबी का चच्चा जहन्नुम में जाएगा? जवाब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। सवाल है, किस नबी ने एक फरिश्ते को थप्पड़ मारा था? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, किस नबी ने जिन्नात की लड़की से शादी की थी? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, कौन सी औरत सीधा जन्नत में जाएगी? जवाब है जिसका शौहर उससे राजी हो। सवाल, कौन से गैर मुस्लिम मुसलमानों की तरह रोजे रखते हैं? जवाब है यहूदी। सवाल है, क्या सहाबा को वली कह सकते हैं? जवाब है जी हां, तमाम सहाबा वली थे। सवाल, क्या गैर मुस्लिम के घर दावत पर खाना खाया जा सकता है? जवाब है जायज है। सवाल है, क्या मिट्टी के ढेले से सिर्फ एक ही आदमी तयम्मुम कर सकता है? जवाब है नहीं, बहुत से आदमी कर सकते हैं। सवाल है, मर्द को औरत के साथ अयाम हैज में क्या करने से मना किया गया है? जवाब है अयाम हैज में सिर्फ ताल्लुक जन और शो से बचना जरूरी है, इसके अलावा और दीगर काम जायज हैं। सवाल है, मर्दमशुमारी का निज़ाम सबसे पहले किसने मुतारिफ करवाया था? जवाब है हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, मरने के बाद रूह कहाँ जाती है? जवाब है आलम बरज़ख में। सवाल है, मुस्लिम का लफ्ज मुसलमानों के लिए किस नबी ने तजवीज किया था? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, मुसलमानों का जन्नत में किसके साथ निकाह होगा? जवाब है दुनियावी बीवी से। सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त कौन सा दरिया खुश्क हो गया था? जवाब है दरियाए सारा।
سوال: نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کی وفات پر فرمایا کہ آج عرش ہل گیا؟ جواب ہے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ جواب ہے نزول کے اعتبار سے قرآن مجید کی سب سے آخری سورت سورت النصر ہے۔ سوال ہے وبائی مرض مسلمانوں کے لیے رحمت ہے یا عذاب؟ جواب ہے رحمت۔ سوال ہے ولی کی پہچان کیا ہے؟ جواب ہے وہ مسلمان متقی پرہیزگار ہو، کثرت سے عبادت کرتا ہو، خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس پر غالب ہو، دنیا کی حرص نہ ہو، آخرت کا خیال ہر وقت پیش نظر رکھتا ہو، پابندی شریعت ہو۔ سوال ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی ہیں کہ جو سب سے آخری میں جنت میں داخل ہوں گے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوں گے۔ سوال: وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کی راہ میں ہجرت کی؟ جواب: اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب سے پہلے ہجرت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی۔ سوال: وہ اللہ کے کون سے نبی ہیں جنہوں نے امت محمدیہ کو سلام کہلوایا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے امت محمدیہ کو سلام کہلوایا۔ سوال ہے وہ 5 صورتیں بتائیں جن کا آغاز لفظ کل سے ہوتا ہے۔ جواب ہے سورہ جن، سورہ کافرون، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس۔ سوال ہے وہ صورتیں کتنی ہیں جن کی ابتدا یا ایھا النبی سے ہوتی ہے؟ جواب ہے 1 سورہ احزاب، 2 سورہ طلاق، 3 سورہ تحریم۔ سوال ہے وہ کون سا شخص ہے جس کے پسینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ جواب ہے جو ہمیشہ شراب پیتا ہو۔ سوال ہے وہ کون سا قلم ہے جس سے لکھنا جائز نہیں؟ جواب ہے سونے چاندی کا۔ سوال ہے وہ کون سا مسلمان ہے جس کے ہاتھ سے کٹا ہوا گوشت کھانا منع ہے؟ جواب ہے پاگل۔ سوال ہے وہ کون سا وقت ہے جب ہر شخص کا قد عام اوقات سے زیادہ لمبا ہوتا ہے؟ جواب ہے صبح۔ سوال ہے وہ کون سے ایسے کافر ہیں جن کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ جواب ہے دیوانہ یا پاگل۔ سوال ہے وہ کون سے بادشاہ تھے جو شاہی خزانے سے 1 پیسہ بھی تنخواہ نہیں لیتے تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔
सवाल, वो कौन सी बेजान चीज है जिसने बेजान होके बैतुल्लाह का तवाफ किया? जवाब है कश्ती नूह अलैहिस्सलाम। सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जिनकी सूरत में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे? जवाब है हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, वो कौन से सहाबी हैं जिन्होंने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल में देखा? जवाब है हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, वो कौन सी कौम है जो 300 साल तक सोती रही? जवाब है असहाबे कैफ। सवाल है, वो कौन सी लकड़ी थी जिसकी वजह से काफी लोग ईमान ले आए? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक। सवाल है, वो कौन सा पारा है जिसकी तमाम सूरतें मदनी हैं? जवाब है 28वां पारा। सवाल है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहली बार किस रात कलाम इलाही से मुशर्रफ हुए थे? जवाब है जुम्मे की रात। सवाल है, खाना काबा का दरवाजा कितने किलो सोने से बना है? जवाब है 300 किलो। सवाल है, सबसे पहले रिश्वत किस मुल्क में ली गई? जवाब है इराक में। सवाल है, सबसे पहले लाल रंग का कपड़ा किसने पहना? जवाब है कारून ने। सवाल, सिंध मदरसातुल इस्लाम का कयाम कब अमल में आया? जवाब है सितंबर 1885 ईस्वी को। सवाल, सूरह फतह को लेकर कितने फरिश्ते नाजिल हुए? जवाब है 80,000। सवाल है, सुलह हुदैबिया के कातिब कौन थे? जवाब है हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, कुरान मजीद में जमीन का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब है 453 बार। सवाल, कुरान मजीद में वजू करने का हुक्म किस सन में नाजिल हुआ? जवाब है सन 5 हिजरी में। सवाल है, कयामत के दिन उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस लक़ब से पुकारा जाएगा? जवाब है हमादून। सवाल है, कायनात में सबसे ज्यादा इल्म किस नबी के पास था?
جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ سوال، کس بادشاہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھا قرآن مجید مکہ بھیجا تھا؟ جواب ہے بابر۔ سوال، کس پیغمبر کو آرے سے چیر دیا گیا؟ جواب ہے حضرت زکریا علیہ السلام۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل کے نشان پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرت۔ سوال ہے، قرآن مجید میں کس صورت میں حرمت شراب کا تذکرہ آیا ہے؟ جواب ہے سورہ مائدہ۔ سوال ہے، قرآن مجید کی کس صورت میں روح کے متعلق سوال آیا ہوا ہے؟ جواب ہے سورہ اسراء۔ سوال ہے، قرآن مجید کی کس منزل میں سب سے زیادہ رکوع اور آیات ہیں؟ جواب ہے 7ویں منزل میں۔ سوال، کس زبان میں بیت المقدس کو یروشلم کہا جاتا ہے؟ جواب ہے عبرانی زبان۔ سوال، کس شہر کو تمام شہروں کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے مکہ کو۔ سوال ہے، کس صورت میں الحمدللہ کہنے سے نماز جاتی رہے گی؟ جواب ہے خوشی کی خبر سن کر کہنے سے۔ سوال، کس قبیلہ نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟ جواب ہے کائی قبیلہ۔ سوال، کس نے دریائے نیل کے نام خط لکھا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے، کس وقت روزہ توڑنا جائز ہے؟ جواب ہے موت کے ڈر سے۔ سوال ہے، کل آیت قرآن پاک کی کتنی ہے؟ جواب ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے مطابق قرآن پاک کی کل آیات کی تعداد 6616 ہے۔ ایک دوسری روایت میں 6666 بھی آئی ہے۔ سوال ہے، کون سے نبی جنات میں سے تھے؟ جواب ہے کوئی نہیں۔ سوال ہے، کیا فرشتے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں؟ جواب ہے فرشتے قرآن کی تلاوت نہیں کرتے، صرف سنتے ہیں۔ سوال ہے، کیا کسی کافر کو مسلمان کہنا کفر ہے؟ جواب ہے مسلمان کو مسلمان جاننا اور کافر کو کافر جاننا ضروریات دین میں سے ہے۔ کسی مسلمان کو کافر کہنا یا کسی کافر کو مسلمان کہنا کفر ہے۔ سوال، مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
किस नबी को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को। सवाल है मुसलमान ज्यादा से ज्यादा कितना अरसा जहन्नुम में रहेंगे? जवाब है 7000 साल। सवाल है मुसलमानों ने हबशा की तरफ कब हिजरत और क्यों की? जवाब है शदीद मुजालिम की वजह से। सवाल मशहूर बुजुर्ग हजरत निजामुद्दीन औलिया का मज़ार कहाँ वाक़ है? जवाब है दिल्ली में। सवाल है मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी गजवा ओहद में कितने लोगों के साथ वापस चला गया? जवाब है 300। सवाल मैयत के साथ तीन चीजें जाती हैं, उनमें से दो वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब है नेक आमाल। सवाल है बनी इसराइल की कौम में कितने नबी आए थे? जवाब है 70,000। सवाल है बनी इसराइल में वो कौन सा शख्स था जिसने बछड़ा बनाकर लोगों से इसकी इबादत शुरू करवा दी थी? जवाब है इस शख्स का नाम सामरी था जिसने बछड़ा बनाया था और फिर इबादत करवाई थी। सवाल है नबी और रसूलों में क्या फर्क है? जवाब है नबी और रसूलों में ऐसे फर्क किया जा सकता है। नबी के माने हैं खबर देने वाला, रसूल के माने हैं पैगाम देने वाला। नबी साहिब शरीयत व किताब नहीं होता बल्कि गुज़िश्ता नबी या रसूल की शरीयत को आगे बढ़ाता है। रसूल साहिब शरीयत व किताब होता है। नबी को रसूल नहीं कहा जा सकता, रसूल को नबी कहा जाता है। अंबिया की तादाद तकरीबन 1,24,000 है जबकि रसूलों की तादाद 313 है। सवाल है हिजरी सन का आगाज कब और किसके दौर में हुआ? जवाब है 22 हिजरी में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में हुआ। सवाल हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा है जो गुनाह करने से तब्दील हो जाता है? जवाब है वो दिल है, गुनाह करने से तब्दील हो जाता है। सवाल वो अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं जिन्होंने निकाह नहीं किया था? जवाब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम। सवाल वो अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले ला इलाहा इल्लल्लाह कहा? जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा तूफान को देखकर। सवाल है वो अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं कि जो किताब इन पर नाजिल हुई इसको 70 आवाजों में तिलावत करते थे? जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम।
سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو مرنے کے بعد بھی حلال ہے؟ جواب ہے ٹڈی۔ سوال ہے وہ کون سی ذات ہے جو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئی؟ جواب ہے حضرت حوا علیہ السلام۔ سوال ہے وہ کون سی صورتیں ہیں جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص اپنی آنکھوں سے قیامت دیکھنا چاہتا ہو وہ یہ صورتیں پڑھے؟ سوال ہے وہ کون سے صحابی کی آواز 10 میل دور تک سنائی دیتی تھی؟ جواب ہے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جن کو بلیوں کا باپ کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی؟ جواب ہے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سی نیکی ہے جس کو کرنے سے گناہ بھی مل سکتا ہے؟ جواب ہے احسان کر کے پھر جتلانا۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جن کا نکاح فرشتوں نے پڑھایا تھا؟ جواب ہے حضرت شیس علیہ السلام کا۔ سوال یاجوج ماجوج کس نبی کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال ہے انسان کی تخلیق کس سورہ میں بیان کی گئی ہے؟ جواب ہے سورہ نساء میں۔ سوال ہے پورے قرآن پاک میں ابی لہب کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے صرف ایک بار۔ سوال ہے ذہین لوگوں کو سب سے زیادہ کون سا رنگ پسند ہوتا ہے؟ جواب ہے سفید۔ سوال سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے خانہ کعبہ پر غلاف چڑھایا؟ جواب ہے خانہ کعبہ پر سب سے پہلے غلاف حضرت اسماعیل علیہ السلام نے چڑھایا۔ سوال سب سے پہلے جمعہ کی نماز کب پڑھی گئی؟ جواب ہے 1 ہجری میں پڑھی گئی۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کا اصل نام کیا ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام کا اصل نام عبداللہ ہے۔
सवाल है फरिश्ते कैसे पैदा होते हैं। जवाब है लफ्ज कुन से। सवाल है काबिल ने अपने भाई हाबिल को किस दिन कत्ल किया था। जवाब है कत्ल का अफसोसनाक वाकया मंगल के दिन हुआ था। सवाल है क्या आप बता सकते हैं कि किबला तब्दील करने का हुक्म कब दिया गया। जवाब है 15 शबानुल मुअज्जम 2 हिजरी, जबकि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज ज़ोहर पढ़ा रहे थे। 2 रकत के बाद सूरह बकरा में हुक्म दिया गया। सवाल है कुरान पाक में जमीन का जिक्र कितनी मर्तबा आया है। जवाब है 453 मर्तबा। सवाल है कुरान मजीद फुरकानुल हमीद में जन्नत का जिक्र कितनी मर्तबा आया है। जवाब है 140 बार हुआ है। सवाल कुरान मजीद की किस आयत में अल्लाह ताला ने अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई। जवाब है सूरह हिजर आयत नंबर 72। सवाल कुरान मजीद की किस सूरत की हर आयत मुबारका में लफ्ज अल्लाह आता है। जवाब है सूरह मजादला।